अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम लालू का पार्ट नंबर 8 स्टार्ट करते हैं। आयला रोड के साथ कच्ची जगह पर जाकर गिरी थी। आयला, पागल लड़की, ये क्या किया तुमने? जैन आयला को किसी कीमती मता की तरह बाजू में बढ़ते हुए चीहा था। फाड़िया भी पास पहुंच चुके थे जबकि जैन आयला को लिए भी अपनी गाड़ी की जन्म दौरा था। रश ड्राइविंग करते हुए जैन की आंखें जब्त के एहसास से लाल हो चुकी थी। हॉस्पिटल पहुंचकर आयला का ट्रीटमेंट स्टार्ट हो चुका था और जैन बाहर बेचैनी से टहल रहा था। जैन तो सुबह हैरत हो रही थी। हमेशा जिस लड़की को वो दुत्कारता आया था, आज उसी की सलामती की दुआ करते उसका दिल पागल हो रहा था। जियान को इस वक्त शिद्दत से एहसास हो रहा था कि ये लड़की उसके लिए कितनी जरूरी हो चुकी है, जो आज अपनी जान पर खेलकर उसे अपनी सच्ची मोहब्बत का यकीन दिला गई थी। अदरा का ये तकलीफ दे लम्हा जियान से ये इकरार करवा गया था कि उसके प्यार में पागल ये हसीन और दिल की प्यारी लड़की उसकी नस नस में उतर कर अपने प्यार का जादू चला चुकी है। अगर कोई और लम्हा होता तो फारिया अपने भाई को आयला के लिए यूं बेचैन होते हुए देखकर बहुत खुश होती, मगर आयला का खून देखकर इस वक्त बहुत ज्यादा परेशान और फिक्रमंद थे। डॉक्टर को बाहर निकलता देखकर वो दोनों बेकरारी से आगे बढ़े थे। घबराने की जरूरत नहीं है, वो अब बिल्कुल ठीक है। अल्लाह का शुक्र है कि सर पर कोई अंदरूनी चोट नहीं लगी, लेकिन वो पहले ही बहुत ज्यादा वीक है, ऊपर से खून भी बहुत बह गया। हमने उनको ड्रिप लगा दी है। अब ये आप लोगों को मेक श्योर करना है कि 2 ड्रिप खत्म होने से पहले वो यहाँ से बाहर ना जा सके, क्योंकि आपके पेशेंट को मैं पर्सनली भी जानती हूँ, काफी उतलवाली सी है, ताबली सी है वो। एक जगह टिक कर बैठना बहुत ही मुश्किल है उनके लिए। बाकी अपनी तसल्ली के लिए मैंने कुछ टेस्ट करवाए हैं आयला के, जिनकी रिपोर्ट कुछ घंटों तक आ जाएगी। आप लोग मिल सकते हैं उनसे। डॉक्टर दोनों की फिक्रमंद चेहरे देखकर तफसील से सारी बात बताती हुई आगे बढ़ गई थी। चलो क्या हुआ? फाड़े को पीछे हटा देकर ध्यान ने सवालिया अंदाज में उसके जन्म देखा था। नो, मैं बाद में मिल लूंगी आयला से, अभी मुझे कबाब में हड्डी बनने का कोई शौक नहीं है। फारिया शोश से कहते हुए कुर्सी पर जा बैठी थी। आज पहली बार जियान को उसका आयला के हवाले से छेड़ना अच्छा लगा था। उसकी लाजी पर जियान लापरवाही से कंधे झुकाते हुए अंदर की जन्म बढ़ गया था। आयला आंखें मूंदे हुए लेटी थी। वो शायद गूंदगी में थी। आयला का एक हाथ कमर के अंदर था, जबकि ड्रिप लगा हुआ दूसरा हाथ उसके सीने पर धरा था। जियान को लग रहा था जैसे आज पहली बार वो आयला को दिख रहा है। आयला के दिखे नखों से सजा हुआ हसीन चेहरा जियान को अपना मजीद असीर बना रहा था। जितना वो इस जानलेवा जज्बे से दूर रहना चाहता था, इतना ही अब वो बुरी तरह से इसका शिकार हो चुका था। मीर जिया हैदर के इश्क में पूर डूबी आयला इकराम उसे आहड़ का घुटने टेकने पर मजबूर कर गए थे। जियान ने खुद को मजीद बहकने से बचाने के लिए नजरें फेर ली थी, क्योंकि वो अभी आयला पर ऐसा कोई हक नहीं रहता था। शायद आयला बेहोशी में भी जियान के उससे तवज्जो हटना महसूस कर गई थी। किस्मत आकर आंखें खोलते हुए आयला ने जो नाम लिया था, ऊपर जियान महलाना नजर से अपने दीवाने को देखने लगा था। जियान को आयला की मोहब्बत की इतनी शिद्दत बेचैन कर गई थी। बी को कुछ नहीं होना चाहिए, नहीं, उसे कुछ नहीं हो सकता। आयला अभी भी उस हादसे के जेर असर घबराई हुई थी। आयला, कुछ नहीं हुआ मुझे, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, देखो तुम्हारे सामने। जियान की आवाज पर आयला ने बहुत मुश्किल से पूरी आंखें खोलते हुए जियान का जन्म देखा था। मीर, बहुत जालिम हो तुम, अब इस तरह मुझे तड़पाओगे? ठीक कहते हैं मीर, तुम मैं बहुत पागल हूँ, जानती हूँ, इतनी खुशकिस्मत मैं कभी नहीं रही हूँ, फिर भी मैं तुम्हें सामने देखा हकीकत का गुमान होने लगा था। जियान को इस लम्हे उस पर शदीद गुस्सा आया था, जिससे इस प्यारी लड़की को इतना वक्त इसी तरह अजियत में मुबतला किए रखा था। आयला, तुम्हारा मीर हकीकत में तुम्हारे सामने आ चुका है। अब मैं कभी तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगा। पहले का तो मैं नहीं जानता, लेकिन अब तुमसे ज्यादा खुशकिस्मत लड़की कोई नहीं होगी। मैं तुम्हें इतना प्यार दूंगा कि तुम मुझसे दूर जाने के लिए मेरे आगे हाथ जोड़ोगे। जियान ने आगे होकर उसका नाजुक कपकपाता हुआ हाथ अपने मजबूत हाथों में लेते हुए उसे अपने वहां होने का यकीन दिलाते हुए आखिरी बात शरारती लहजे में कह दी। आयला बेयकीनी से आंखें फाड़े हुए जियान की जन्म देख रही थी। उसे लग रहा था या तो वो नशे में है या फिर सामने खड़ा शख्स मीर जियान हैदर नहीं है। मीर, ये तुम ही हो ना? लगता है चोट मेरे सर पर लगी है और असर तुम पर हो गया। तुम तो कल तक मुझसे शदीद नफरत करते थे ना, फिर आज अचानक ये सब? कहीं तुम तुम्हारी जान बचाने की वजह से तुम इसामंद होकर तो नहीं बोल रहे? लेकिन नहीं, तुम ऐसे तो बिल्कुल भी नहीं हो। प्लीज मीर, मैं मजीद पागल हो जाऊंगी। जियान के ये प्यार बड़े हुए जुमले आयला को अच्छा खासा हल्ला गए थे, इसलिए उनकी सब बातों पर यकीन करना बहुत ही मुश्किल था। मुझे जितनी शदीद तुमसे मोहब्बत हो चुकी है ना, उसके आगे वह नफरत बहुत ही मामूली थी। और ये मोहब्बत अचानक बिल्कुल भी नहीं हुई। बहुत लंबी कहानी है उसकी भी। एक बार तुम ठीक हो जाओ फिर बताऊंगा, लेकिन इस वक्त तुम्हें आराम की जरूरत है। रिलैक्स रहो बिल्कुल। जिया ने आयला के नाजुक हाथ पर अपने देखते हुए लब रख दिए थे। उसके लम्स ने आयला की पहले से तेज चलती हुई सांस में मजीद इंतशार पैदा किया था। जिया ने शुरुआत में ही आयला की बोलती बंद करवा दी थी। आयला इस कदर अनायत पर जिया के जन्म मोहब्बत पाश नजर से देखी गई थी। क्या वो वाकई खुश नसीब थी? उसे मीर जिया हैदर का साथ मिलने वाला था। आयला ने बेड से उठना चाहता, लेकिन जिया ने उसे ऐसे नहीं होने दिया था। खामोशी से लेटी रहो। आयला को लग रहा था कि जिया का ये रूप देखकर उसके दिलो दिमाग मफलूज हो चुके हैं। मीर जियान हैदर उससे प्यार करता है क्या?
आयला के लिए इस बात पर यकीन करना नामुमकिन हो जाता अगर वो जियान की आंखों में वाकई अपने लिए मोहब्बत और फिक्र न देती। उससे पहले कि जियान कुछ कहता, दरवाजा खोलकर फाड़िया आयला के पेरेंट्स के साथ अंदर डाले होते। मेरी बेटी, मेरी जान, तुम ठीक हो ना? मेरी तो जान ही निकल गई थी तुम्हारे एक्सीडेंट की खबर सुनकर। आयला इकराम साहब आयला के पास पहुंचकर उसका माथा चूमते हुए बोले थे। उसके हर अंदाज से परेशानी और फिक्र झलक रहे थे। फारा बेगम भी चेहरे पर मुस्लिम फिक्र सजाए उनके पास आ खड़ी थे। प्लीज ये झूठे ड्रामे मत किया करें मेरे सामने, जानती हूँ कितनी फिक्र है आपको मेरी। और ये औरत क्यों आई है यहाँ? जिया मुझसे नजरों से अपनी शेरनी को देख रहा था, जिस हाल में भी दाने से बात नहीं आ रही थी। लेकिन इकराम साहब को अपने सामने शर्मिंदा होता देखकर जिया ने फाड़े को बाहर आने का इशारा करते वहां से निकल आया था। आयला बेटा, हमें सच में तुम्हारी बहुत ही फिक्र है, इसलिए यह बस सुनते ही भागकर चले आए हैं। तुम इतनी बदगुमान क्यों हो रही हो? हैरत की बात है ना कि एक बार को अपनी थकी बेटी को इस बात का यकीन दिलाना पड़ रहा है कि एनीवे आप लोग दे चुके हैं ना कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अब आप लोग जा सकते हैं जहाँ से। मुझे में इतनी हिम्मत है कि मैं खुद को संभाल सकूँ। आयला की बात सुनकर कब से हम मुझको फाड़ा बेगम का सबर जवाब दे चुका था। बहुत शौक था ना अपनी से बदतमीज बेटी के प्यार में पागल होकर यहाँ दौड़ चले आने का, और अब इतनी बेइज्जती से पेड़ बढ़ गया हो तो वापस चले। फाड़ा बेगम ने नौबत से कहकर वहां से जाने पर इकराम साहब भी हम वहां से निकल गए थे। आयला हमेशा की तरह उन्हें अपनी बीवी के चारों पर चलता हुआ देखकर ताली से मुस्कुरा देते। अगर आपको मेरी इतनी फिक्र होती ना बाबा, तो मेरी चंद बातों के जवाब में यूं मुझे बिस्तर पर छोड़कर ना जाते। आयला ने दुख से सोचा था, मगर फिर जिया का ख्याल लाते ही एक खूबसूरत मुस्कान उसके लबों को छू गई थी। उसने फायदे का मैसेज देख लिया था जिसमें उसने बताया था कि जिया को एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट काम आ गया, इसलिए उन्हें वहां से निकलना पड़ा। जिया ये सोचकर मुतमिन होता हुआ कुछ टाइम के लिए चला गया था कि आयला के पेरेंट्स उसके पास आ चुके हैं, मगर वो नहीं जानता था कि आयला के पेरेंट्स के आगे उसकी क्या अहमियत है। आयला से अब मजीद इतनी देर जब पर टिक कर बैठना बहुत ही मुश्किल हो गया था, इसलिए वो हाथ से ट्रिप निकालते हुए बेड से उठ गए थे। एक बार उसके सर पर टीसें उठी थी, लेकिन उसने जल्द ही उनको संभाल लिया था। रूम से निकलकर आयला का रुख डॉक्टर अदिला के ऑफिस की जानब था ताकि उन्हें अपने जाने का बता सके। ऑफिस के डोर पर पहुंचकर आयला ने दस्तक देनी चाहिए थी, लेकिन अंदर से अपना नाम सुनते ही वहीं पर रुके थे। डॉक्टर अदिला शायद उसकी कोई रिपोर्ट देख रही थी जिसके बारे में नर्स ने उनसे सवाल किया था। डॉक्टर साहबा, क्या हुआ? अब आयला की ये रिपोर्ट्स देखकर इतनी परेशान क्यों हो गई है? ऐसा क्या आया है इनमें? नर्स की बात पर डॉक्टर ने अपनी परेशानी मलते हुए फाइल उसके सामने काट ली थी। जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, कब कहाँ दगा दे जाए। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा ये देखकर कि आयला को ब्लड कैंसर है और उसके पास सर्वाइव करने के सिर्फ 20% चांसेस मौजूद हैं, और ऊपर वाला भी कैसे कैसे मुझसे करता है। अगर आज आयला का एक्सीडेंट ना होता और वो यहाँ ना आती तो ये बात कैसे पता चलती? फिर शायद ये 20% चांसेस भी खत्म हो जाते। डॉक्टर और भी न जाने क्या क्या कह रही थी, मगर आयला को लगा था कि हॉस्पिटल की ये इमारत पूरे कद से उस पर आ गिरी हो। आज ही तो जाने से अपनी मोहब्बत का एहसास लाकर जिंदगी की निवेश सुनाई थी, और अब कुछ लम्हों बाद उसे बहुत ही बेदर्दी से वो छीन लेने की खबर सुना दी गई थी। मेरी मीर, मैं खुशकिस्मत नहीं हूँ, बल्कि इस दुनिया की सबसे बदकिस्मत लड़की हूँ जिसके नसीब में शायद प्यार कभी नहीं था। आयला के आंसू पलकों से टूटकर नीचे गिरे थे। आयला को पहले कभी मौत से डर नहीं लगा था, मगर अब जब वो जीना चाहती थी, अपनी मोहब्बत अपने मेरे के साथ रहना चाहती थी, तो उसे जीने का हक ही छीना जा रहा था। जो भी है, मैं तो हमेशा से ही ऐसी दर्द भरी जिंदगी गुजारने की आदी हूँ, मगर मैं मीर पर अपनी इस महनूस जिंदगी का साया नहीं पड़ने दूंगी। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मैं कभी ऐसा कहूंगी। काश कि मीर जो तुम बोल रहे थे वो झूठ होता, तुम्हें मुझसे मोहब्बत ना हुई होती। लेकिन जो भी है, मुझे तुम्हारी इस मोहब्बत को आगे बढ़ने से पहले ही यहीं पर खत्म करना होगा। इस दुनिया से जाते जाते मैं दोबारा तुम्हारे दिल में अपने लिए इतनी नफरत बढ़ जाऊंगी कि तुम मेरा नाम लेना भी पसंद नहीं करोगे, और ना ही तुम्हें मेरे मरने का दुख होगा। मैं तुम्हें किसी सूरत दुखी और नाखुश नहीं दे सकती मीर। आयला ने अपने चेहरे से बेदर्दी से आंसू पोंछते हुए सोच लिया था कि अब उसे क्या करना है। उसे खुद को मजबूत करते हुए कदम अंदर बढ़ाए थे। आयला, तुम यहाँ आ बैठो। तुम्हारी तबीयत ठीक है ना? अभी तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है अभी? ड्रिप खत्म तो होने ले देती पहले। पहले ही तुम उठ कर आ गई। कहा था ना मैं तुम्हें कि आराम नहीं आता। जब पर टाइटर अदीला ने मुस्कुराकर कहते हुए अपने सामने बैठने का इशारा किया था। मैं आपकी सारी बातें सुन चुकी हूँ कि मुझे क्या बीमारी है और मेरे पास कितना कम टाइम रह गया। मामा की बेस्ट फ्रेंड होने के नाते आपने हमेशा मुझे कहा कि जब भी कोई प्रॉब्लम हो, किसी किस्म की कोई भी हेल्प चाहिए हो, तो मेरे पास आना। आज तक कभी मैं आपके पास नहीं आई, लेकिन आज मुझे आपसे हेल्प चाहिए। क्या आप मेरी मदद करेंगे? हालांकि बात पर अपनी मेहरबान दोस्त का चेहरा याद आते उसकी आंखें नम हुई थी। बेटा, ये भी कोई पूछने वाली बात है? तुम बोलो तो सही, मैं तुम्हारी मदद करने के लिए पूरी कोशिश करेंगी, और इस बीमारी पर दिल छोटा करने की जरूरत नहीं है। तुम ठीक हो सकती हो। टाटा अदिल्ला अपनी कुर्सी से उठकर उसके पास आते हुए बोलते, आपको मुझसे वादा करना होगा कि मेरी इस बीमारी के बारे में किसी को नहीं बताएंगे, किसी को भी नहीं, प्लीज। आयला, ये क्या कह रही हो तुम ठीक तो हो सकती हो। तुम्हारे पास अभी भी सर्वाइव करने के 20% चांसेस मौजूद हैं। मराठा अदिला की बात पर आयला ने दुख पर हंसी से उनकी जन्म देखा था, और 80% चांसेस नहीं है। मैं जानती हूँ मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है। जितना वक्त मेरे पास है मैं उसे यूं मशीनों में जगह कर हॉस्पिटल में नहीं गुजार सकती।
پلیز ایک مرتبہ انسان کی آڑی خواہش پوری کر دیں۔ پورے 20 منٹ اس کے بعد ان کے ساتھ بحث کرتے ہوئے آخرکار آئلہ انہیں اپنی بات ماننے کے لیے راضی کر چکی تھی۔ تھینک یو سو مچ، میں آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گی۔ آئلہ ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے فائل اٹھاتے وہاں سے نکل گئے تھے۔ حشام اپنے آفس میں بیٹھا کیس سے ریلیٹڈ اپنے ماتحت کی بیٹی کی کوئی تصویریں دیکھ رہا تھا جب اس کی نظر باسیہ کی بیٹی کی تصویر پر پڑی تھی۔ یہ اس کے برتھ ڈے پارٹی والی تصویر تھی جس پر منہا اس کی باہوں میں کسی گڑیا کی طرح سمائی ہوئی تھی۔ حشام کتنے ہی لمحے یکٹک منہا کے حسین مکھڑے کو دیکھے گیا تھا جو خود میں دنیا جہاں کی معصومیت سے سموئے ہوئے تھا۔ کوئی اتنا پیارا اور کیوٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ حشام نے مسکراتے اپنے دل سے سوال کیا تھا۔ کل رات اس کا موڈ جتنا آف تھا، آج صبح کے واقعے کے بعد اس سے کئی گنا زیادہ خوشگوار ہو چکا تھا۔ حشام کو یہ رشتہ جوڑتے کبھی بھی نہیں لگا تھا کہ جس رشتے کی حیثیت سے وہ اپنی زندگی میں صرف ایک کاغذی حد تک رکھنا شامل کر رہا تھا وہ اس کے لیے اتنا اہم ہو جائے گا۔ اس نے نکاح نامے پر سائن کرتے اس حوالے سے خود اور گھر والوں سے بھی جو بھی باتیں کہی تھی سب کا بالکل الٹ ہو چکا تھا۔ اسے نہ صرف منہا سے پیار ہو گیا تھا بلکہ وہ اب اسے اپنے رشتے میں پوری طرح ایمانداری اور سچائی سے نبھانا چاہتا تھا، اور دل میں تو منہا کو اپنی بیوی کی حیثیت دے بھی چکا تھا، اور اب اسے جلد از جلد فائقہ والا معاملہ کلیئر کرنا تھا تاکہ منہا کے ہونٹوں پر ہر وقت جو فیانسی کا نام چڑھا ہوا ہے نا وہ ہٹ جائے۔ منہا کے بارے میں سوچتے ہوئے حشام کے ہونٹوں پر بڑی دل فریب مسکان پھیلی ہوئی تھی۔ حشام کو منہا کو ستانے کے لیے ایک شرارت سوچی تھی جس پر عمل کرتے ہوئے حشام نے موبائل پر کچھ ٹائپنگ کرتے ہوئے منہا کو بھیج دیا تھا جو منہا کو ڈلیور تو ہو چکا تھا مگر ابھی تک اس نے دیکھا نہیں تھا۔ منہا شاور لینے کے بعد بال خوش کرتے صوفے پر آ بیٹھی تھی۔ واٹس ایپ پر آئی نوٹیفیکیشن دیکھ کر منہا نے میسج اوپن کیے تھے۔ اسکرین پر موجود میسج پڑھتے ہوئے آئلہ کا چہرہ پہلے شرم، اگلا میسج پڑھنے کے بعد غصہ اور پھر جلن کی وجہ سے لال ہو چکا تھا۔ حشام نے بہت سارے کسنگ اور ہارٹ والے ایموجیز کے ساتھ بہت سے ڈائلاگ چڑھے ہوئے تھے۔ آئی مس یو، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں، اس وقت تمہاری بہت ہی یاد آ رہی ہے مائی لو، اور اس ٹائپ کے بہت سارے جملے لکھے ہوئے تھے، اور ساتھ ہی کچھ سیکنڈ کے بعد کا اگلا میسج موجود تھا جس میں لکھا ہوا تھا اوہ سوری، یہ میسج فائقہ کو کرنے تھے، غلطی سے تمہاری طرف سینڈ ہو گیا۔ یہ میسج پڑھتے ہی منہا کو اچھی خاصی تپ چڑھ گئی تھی۔ واؤ امیزنگ، ویری گڈ ایس پی صاحب، یہاں پر میرے ساتھ فلرٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور وہاں آفس میں بیٹھ کر اپنی فیانسی سے عشق لڑایا جا رہا ہے، ہوئے ہوئے نا، پھر بھی تم بھی ٹیپیکل ٹھڑکی پولیس والے۔ منہا کو نہ جانے کہ اس کا دوسرا میسج دیکھ کر مزید تپ چڑھ گئی تھی۔ اس نے کچھ مزید سوچنے کے بعد میسج ٹائپ کیا تھا اٹس اوکے۔ منہا کا دو لفظی میسج پڑھ کر حشام کی آنکھوں کے پردے پر اس کا غصے سے سرخ پھلا سا چہرہ آسمایا تھا۔ اس لمحے منہا کو دیکھنے کے خواہش شدت سے اس کے دل میں جاگی تھے جس کو اگنور نہ کرتے ہوئے حشام نے ویڈیو کال ملا دی تھی۔ اچانک ویڈیو کال دیکھ کر منہا کے ہاتھ سے موبائل چھوٹتے چھوٹتے بچا تھا۔ اب کیا پرابلم ہے اس پولیس والے کے ساتھ، مجھے کیوں کال کر رہا ہے؟ اپنی فیانسی کو کال کرے نا۔ مرزا کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے، مگر پھر اس کا بھی تھوڑی دیر پہلے والا میسج یاد کر کے اس نے کال کاٹ دی تھی۔ کال کیوں کاٹی؟ حشام کو فوراً غصے کی ایموجی کے ساتھ ہی میسج آیا تھا کیونکہ آپ پھر غلطی سے اپنی فیانسی کے بجائے مجھے کال رہے تھے۔ منہا بھی کون سا اس سے کم تھی؟ نہیں، میں نے اس بار تمہیں ہی کال کی ہے، اٹینڈ کرو۔ حشام نے اس کے چڑھنے پر مسکراتے ہوئے میسج ٹائپ کیا تھا نہیں کروں گی میں اٹینڈ۔ منہا کو اب حشام کی حرکتوں پر غصہ آ رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ حشام سیریس ہے یا پھر جان بوجھ کر اسے ستار رہا ہے۔ اگر تم نے آپ کی بار اٹینڈ نہیں کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تصور میں اس کا غصہ سے تپا ہوا چہرہ دیکھ کر حشام کی مسکراہٹ مزید گہری ہو رہی تھی۔ ایس پی صاحب، یہ دھمکی کسی اور کو دیجیے گا، میں ڈرنے والی نہیں ہوں۔ منہا اس کے پہلے میسج میں کی گئی گستاخی کی کسی صورت معاف کرنے کو تیار نہیں تھی۔ اچھا تو تم نہیں ڈرتے مجھ سے؟ یہ بات آج فیس ٹو فیس بولا میرے سامنے تو مانوں گا، اور ساتھ ہی تیار رہنا میری بات نہ ماننے کی سزا کے لیے بھی۔ ڈیئر وائف، حشام کی وائس میسج میں دی گئی دھمکی منہا کے اچھے ہاتھ سے پسینے چھڑا گئے تھے۔ حشام شاید آف لائن ہو چکا تھا۔ منہا رات کو دیکھے جانے کا سوچتے ہوئے ریلیکس ہونے جانا چاہتا مگر اس کی سوچ بار بار بھٹک کر حشام گریزی کی طرف جاتی اس کی دھڑکنوں کو معمول پر آنے ہی نہیں دے رہے تھے۔ آئلہ نے فاریہ کو میسج کر دیا تھا کہ وہ لوگ اب ہاسپٹل نہ جائیں۔ آئلہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ گھر آ چکی ہے اور اس وقت کسی کو بھی سامنا کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھی۔ آئلہ نے گھر آ کر خود کو روم میں بند کر لیا تھا اور اپنا ضد خود بھی پھڑ پھڑ کر رو دی تھی۔ کیوں ہوتا ہے ہمیشہ میرے ساتھ ایسا؟ کیوں ہمیشہ میں ہی حال دامن رہ جاتی ہوں؟ اللہ جی، کیا میں اتنی بڑی ہوں کہ اچھی زندگی گزارنے پر میرا کوئی بھی حق نہیں ہے؟ پوری زندگی نفرتیں سہتے سہتے گزار دی اور اب جب محبت نے میری زندگی میں قدم رکھا تو مجھ سے یہ زندگی چھینی جا رہی ہے۔ اگر یہی ہونا تھا میرے ساتھ تو میر کو کیوں بھیجا اپنے میری زندگی میں؟ کیوں میری آنکھوں میں حسین خواب سجنے دیے اگر انہیں بعد میں نوچ ہی لینا تھا تو؟ آئلہ زارکتا روتی بھی اپنے رب سے شکوہ کرنی تھی جب اس کے روم کے دروازے پر دستک کے ساتھ ساتھ ملازمہ کی آواز آئی تھی۔ بی بی جی، آپ کی دوست فاریہ ان کے بھائی آئے ہیں، آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔
ملازمہ کی بات پر آئلہ نے درد کے احساس سے اپنی آنکھیں زور سے میچی تھی. جس شخص کی ایک جلد دیکھنے کو وہ پاگل ہوتی رہتی تھی، آج جب اس کے دہلیز پر خود کا چل کر آیا تھا تو آئلہ اس سے ملنے سے لاچار تھی. انہیں بول دو کہ میں میڈیسن لے کر سو رہی ہوں. زیان حیدر سے ملنے سے انکار کرتے ہوئے آئلہ کے دل کے ہزار ٹکڑے ہوئے تھے. وہ اپنے موبائل پر آئے ہوئے فالیہ کے میسج پڑھ چکی تھی کہ جس میں اس نے آئلہ کے ایکسیڈنٹ پر زیان کی بے چینی اور بیکراری کی داستان سنائی تھی کہ کیسے زیان حیدر جیسے بے حس شخص نے اسے خون میں لت پت دے کر اپنا ضبط کھو دیا تھا. آئلہ کارپیٹ پر بیٹھ کر بیڈ پر بازو فولڈ کر کے رکھے ہوئے ان میں سے سڑتی ہوئی آنکھیں مودی ہوئی تھی جب اس کا موبائل باجو اٹھا تھا. منہا کا نمبر اسکرین پر جگمگاتا دیکھ کر آئلہ نے کاٹنی چاہی تھی مگر وہ ایسا نہیں کر پائی تھی. آئلہ، فارغ سے پتہ چلا ہے کہ تمہارا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اب کیسی طبیعت ہے تمہاری، تم ٹھیک ہو نا؟ منہا نے چھوٹے ہی سوال کیا تھا. اس کے لہجے میں پریشانی اور فکر صاف محسوس کی جا سکتی تھی. ہاں منرا، معمولی سے ایکسیڈنٹ ہوا ہے، سر پر ہلکی سی چوٹ آئی ہے، لیکن اب میں بالکل ٹھیک ہوں. آئلہ نے اپنی آواز کو نارمل رکھنے کی کوشش کی تھی لیکن مقابل بھی وہ انسان تھی جو اس کی رگ رگ سے واقف تھے، جسے آئلہ چاہ کبھی کچھ چھپا نہیں پائی تھی مگر کسی بھی طرح سے اسے یہ بات چھپانی تھی منرا سے. آئلہ رو رہی ہو؟ کیا ہوا ہے تمہیں؟ بتاؤ مجھے. منرا آئلہ کی آواز میں گلی نمی محسوس کر گئی تھی اور بہت زیادہ پریشان ہو اٹھی تھی. وہ آئلہ کو اچھے سے جانتی تھی، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر کبھی بھی نہیں روتی تھی. ضرور کوئی سیریس بات ہوئی تھی. نہیں، میں رو تو نہیں رہی، بس تھوڑی سی ایموشنل ہو گئی تھی. وہ دراصل زیان نے میری محبت پر یقین کرتے ہوئے مجھے مثبت جواب دے دیا ہے اور اب وہ مجھ سے نفرت نہیں کرتا بلکہ بہت ہی محبت کرتا ہے. تو جلی لڑکی، اس میں رونے والی کیا بات ہے؟ یہ تو بہت ہی خوشی کی بات ہے نا. تمہیں تو بہت خوش ہو جانا چاہیے نا. مینا آئلہ کی بات سن کر اس کے لیے بے پناہ خوش ہوئی تھی. ہاں تو میں بہت خوش ہوں نا، بتایا تو ہے تمہیں. اتنی بڑی خبر سن کر تھوڑی ایموشنل ہو گئی تھی. آئلہ نے بہت دقت سے مسکراتے ہوئے جواب دیا تھا. آئلہ، تم سچ کہہ رہی ہو نا؟ صرف یہی بات ہے نا؟ مینا نہ جانے کیوں مطمئن نہیں ہو پا رہی تھی. اسے آئلہ کے عوام میں سچی خوشی کا عنصر ناپید لگ رہا تھا. اسے محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے آئلہ اسے کچھ چھپا رہی ہے. آئلہ کا دل چاہا اپنے اندر کا سارا کام اپنی عزیز دوست کے سامنے رکھتے جو اتنے دور سے بھی اس کا دکھ اور پریشانی سمجھ رہے تھے. منرا، وہ کیسے یقین دلاؤں میں تمہیں؟ سچ میں یہی بات ہے. آئلہ کا محسوس انداز سنتے ہوئے منرا مسکراتے ہوئے کسی حد تک مطمئن ہو گئی تھی اور کچھ دیر باتیں کر کے فون رکھ دیا تھا. آئلہ نے فون کان سے ہٹاتے ہوئے جیسے اسکرین پر نظر پڑی وہاں پر زیان کو منرا سے کال کے دوران 3 مس بیلز اور ایک میسج آیا تھا. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ تم مجھے اگنور کیوں کر رہی ہو، مگر جو بھی ہے میں یہ ایڈریس سینڈ کر رہا ہوں. ٹھیک شام 7 بجے تم یہاں پر پہنچنا. مزید الٹی سیدھی حرکت کر کے مجھے غصہ دلانے کی کوشش مت کرنا. شرافت سے یہاں پہنچانا. تم شاید ابھی ٹھیک سے میرے غصے سے واقف نہیں ہو. مجھے اپنا اگنور کیے جانا بالکل بھی پسند نہیں ہے، اور اسپیشلی تمہارا اگنور کرنا تو کسی صورت برداشت نہیں کرتا تھا. زیان کا میسج پڑھ کر آئلہ نے اپنا سر پکڑ لیا تھا. مسلسل ٹینشن لینے کی وجہ سے اب آئلہ کا سر ایک بار پھر سے شدید قسم کے درد سے پھٹنے لگا تھا. میں جاؤں گی، ضرور جاؤں گی. میر، تمہاری محبت میرے نصیب میں نہیں ہے. تمہیں مجھ سے ایک بار پھر نفرت کرنی ہوگی. میں اتنی کمزور نہیں ہوں، اس طرح ہمت نہیں ہارتی. مجھے میر کے سامنے پہلی والی آئلہ کی طرح مضبوط رہنا ہوگا. آئلہ اپنے آنسو پوچھتے ہوئے اپنے آپ کو آنے والے حالات سے فیس کرنے کی ہمت دلاتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی تھی. کیسی ہو ایس پی صاحب؟ مجھے ڈبل کراس کر کے اچھا نہیں کیا تم نے. حشام نے انجان نمبر سے کال ریسیو کی تھی مگر آگے سے رفیق نیازی کی آواز سن کر وہ مزید بد مزہ ہوا تھا. اس کا اشارہ منت حشام کے نکاح کی طرف تھا. اتنی جلدی گھبرا گئے؟ یہ تو ابھی شروعات ہے، اب آگے تمہیں ہر کام میں ایسے ہی منہ کی کھانی پڑے گی. حشام زیر حمد لہجے میں بولا تھا. آگے کی بھی دیکھی جائے گی ایس پی صاحب. ابھی فی الحال جو میں نے تمہارے لیے سرپرائز تیار کیا نا، اسے تو نمٹ لو. کیا بکواس کر رہی ہو؟ کیا کیا ہے تم نے؟ ذرا آج کی تازہ نیوز دیکھو. اب دیکھتا ہوں کہ میں تمہاری بہادری جیسے اپنے کام میں میدان مارتی آئے ہو نا، کیا نجی معاملہ میں بھی ایسے کچھ کر پاؤ گے؟ ہاں ہاں ہاں. تمہارا خاندان ایک بدنام زمانہ شخص کی بیٹی کو بہو بنانے کے لیے کبھی تیار نہیں ہو گئے، اور پھر تم اس لڑکی کو چھوڑنا ہی پڑے گا میرے لیے. رفیق نیازی بہت خوش تھا کیونکہ وہ حشام اور منرا کا نکاح نامہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوتا ہوا میڈیا تک پہنچ چکا تھا تاکہ یہ بات ہر جگہ پھیل جائے اور حشام کو اپنے گھر والوں کے پریشر میں آتے ہوئے منرا کو چھوڑنا پڑے. بکواس بند کرو اپنی. میں نے کہا تھا نا تمہیں کہ اپنی گندی زبان سے میری بیوی کا نام مت لینا، مگر تم نے اب جو حرکت کی ہے نا، دیکھنا اب میں تمہارا کیا حل کرتا ہوں. میرے قہر کو آواز دے کر تم نے اچھا نہیں کیا، بہت برا حشر کروں گا اب میں تمہارے ساتھ ہوں. حشام اس کی بات پر اتنی زور سے دھڑا تھا کہ رفیق نیازی کو اپنے کان کا پردہ پھٹتا ہوا محسوس ہوا تھا. فون بند کرتے ہوئے حشام کی نظریں ٹی وی اسکرین پر چلتی ہوئی خبر پر ٹک گئی تھی جہاں اس کے اور منرا کے نکاح کی خبر عام ہو چکے تھے. اس کے ساتھ ہی حشام کو موبائل پر فیملی اور فرینڈز کی جانب سے کالز اور میسیجز موصول ہونے لگے تھے. حشام کچھ دیر اپنی کن پٹی مسلتے ہوئے خود کو ریلیکس کرنے کے بعد اٹھ چکا تھا. منہا آئلہ سے بات کرنے کے بعد لانچ پہ آ بیٹھی تھی. بوریت کے احساس سے بچنے کے لیے اس نے ٹی وی آن کیا تھا مگر وہاں چلتی نیوز دیکھ کر منہا کا دماغ چکرا کر رہ گیا تھا. حشام کے سب گھر والوں کو پتہ چل جائے گا اب وہ کیسے فیس کریں گے اپنی فیملی کو.
मीना को हशाम की बहुत ही फिक्र हो रही थी, जैसे उसकी वजह से अब न जाने क्या क्या फेस करना था। मीना ने 2-3 बार हशाम का नंबर ट्राई किया था, लेकिन वो रिसीव नहीं कर पा रहा था।